सौदा और दीगर जितने भी शोरा ने लिखे हैं उसकी बहुत लंबी तादाद होती है अशार की, 200 बंद, 100 बंद। हालांकि 100 बंद का मरसिया है तो एक बंद के 6 मिसरे और 100 बंद के 600 मिसरे, तो शेर का अंदाजा लगाया जाए तो 300 शेर। आप सोच सकते हैं कि उस अहद में वो लोग कैसे सुनते होंगे, वो दौर कैसा रहा होगा। वहां उस दौर में जो है किताबत नहीं थी, सिर्फ मरसिया खानी जिसे कहा जाता था, सिर्फ मरसिया पेश किया जाता था। मरसिया के लिए हजरत अली जब मिंबर पर आते तो जो है बहुत सारे, ये किताबों में लिखा है कि बहुत सारे गुरबा जो है सामने आके सीटें संभाल लेते थे, ताकि रोसा जब देर से आते थे तो उन्हें कुछ पैसे देकर पीछे भेज दिया करते। यानी इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि हजरत अनीस का जो उस दौर था जो अवध में चला है, बड़ा अजीब और गरीब दौर चला। उसी तरीके से कुतुब शाही के दौर में जो हैदराबाद में और आदिल शाही दौर में जो बीजापुर में दौर चला है, उस अहद में भी जो है मरसिया गोई बहुत घंटों घंटों हुआ करती थी। लेकिन आज इंसान मशीनी जिंदगी गुजार रहा है, चंद मिनट के लिए जो है मरसिया सुनते हैं और हम लोग मजलिस खत्म कर देते हैं। तो बतदरीज जो है तरक्की याफ्ता दौर जिसे कहा जा रहा है, उससे ये अंदाजा होता है कि हम मजहब से कितने दूर होते जा रहे हैं। तो खैर मैं इनकी खिदमत में मुबारकबाद पेश करता हूँ। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में उन्होंने इमाम मज़लूम के दरबार में मरसिया पेश करने की सादत हासिल की। वो देख फातिमा का नूर ऐन आया है, वो देख फातिमा का नूर ऐन आया है, सुकूने कल्बे शहे मशरक़ैन आया है। वो देख फातिमा का नूर ऐन आया है, सुकूने कल्बे शहे मशरक़ैन आया है। यजीदी फिक्र के चुंगल से करने को आजाद, खुदा के दीन न घबरा हुसैन आया है, खुदा का दीन न घबरा हुसैन आया है। यकीन इमाम हुसैन की जो कुर्बानियां हैं उससे नजरअंदाज। मैंने इब्तिदा में कहा कि हर आदमी अपने अपने तौर पर इमाम हुसैन को मानता है, शायद इसीलिए जो है जोश ने कहा था कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। तो आइए इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब मैं गुजारिश कर रहा हूँ अलहाज मुबीन मुनव्वर साहब। अलहाज मुबीन मुनव्वर साहब मोहताज तारुफ नहीं, सिर्फ बेंगलोर ही नहीं बल्कि कायनात उर्दू में मुबीन मुनव्वर साहब की जो खिदमात हैं वो रोज़े रोशन की तरह आया है। उर्दू के जबान के साथ साथ उन्होंने जो है एक अल्लाह ताला ने उन्हें एक अकीदत भरा दिल भी अता किया है। उसमें नात गोई और मनखबत कोई में भी जो है उन्होंने अपने फराइज़ अंजाम दिए हैं। ये हमारे खुशबख्ती है कि आज वो हमारे दरमियान मौजूद है, उन्हें मदऊ किया गया है हिंदुस्तान उर्दू मंच की जानिब से। लिहाजा मैं उनसे मुल्तमिस हूँ कि वो आए। तारे और है खावर हुसैन का, ए चांद तारे और है खावर हुसैन का, तस्नीम भी हुसैन की, कौसर हुसैन का, तस्नीम भी हुसैन की, कौसर हुसैन का। किस्मत से मिल गया है मुझे दर हुसैन का, किस्मत से मिल गया है मुझे दर हुसैन का, वरना कहाँ मैं और कहाँ घर हुसैन का, वरना कहाँ मैं और कहाँ घर हुसैन का। ये ना समझना प्यासे थे पानी के वास्ते, ये ना समझना प्यासे थे पानी के वास्ते, दरिया हुसैन का है समंदर हुसैन का, दरिया हुसैन का है समंदर हुसैन का। थी इम्तिहान की वो घड़ी सुन लो मोमिनो, थी इम्तिहान की वो घड़ी सुन लो मोमिनो, वरना तो सब
पे भारी था लश्कर हुसैन, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वरना तो सब पे भारी था लश्कर हुसैन का, वरना तो सब पे भारी था लश्कर हुसैन का। जल जाते सब जलाल में आ जाते गर हुसैन, वाह, जल जाते सब जलाल में गर जल जाते सब जलाल में आ जाते गर हुसैन। तुमने न देखा कूफियत तैवर हुसैन का, तुमने न देखा कूफियत तैवर हुसैन का। लाने से उनका सानी ये मजबूर है जहां, लाने से उनका सानी ये मजबूर है जहां। ढूंढे से भी मिलेगा न पैकर हुसैन का, ढूंढे से भी मिलेगा न पैकर हुसैन का। आले रसूल पाक से है शान दीन की, आले रसूल पाक से है शान दीन की। चर्चा जहान भर में है घर घर हुसैन का, चर्चा जहान भर में है घर घर हुसैन का। ये सिर पे खासी तवज्जो चाहता हूँ, अहले दानिश्वर हजरात बैठे हैं। फरजंद जब खलील का कुर्बान हो सका, फरजंद जब खलील का कुर्बान हो सका। करने वो हक अदा था कटा सर हुसैन का, करने वो हक अदा था कटा सर हुसैन का। नेज़े पे चढ़ के और बुलंद हो गया मुबीन, नेज़े पे चढ़ के और बुलंद हो गया मुबीन। बातिल के आगे झुक न सका सर हुसैन का, बातिल के आगे झुक न सका सर हुसैन का। बहुत बहुत शुक्रिया। हुसैन का है नाम लब पर, नाम लब पर मेरे हुसैन का है जिक्र घर घर। मेरे हुसैन का है जिक्र घर घर। शेर पर सोचना चाहूंगा। चैन की नींद आई तीरों पर, चैन की नींद आई तीरों पर। कैसा बिस्तर, हाँ कैसा बिस्तर मेरे हुसैन का है जिक्र घर घर। करबला जिसने फतह की हंस कर, करबला जिसने फतह की हंस कर। नन्हा असगर मेरे हुसैन का है नन्हा असगर। इस शेर पर भी तवज्जो चाहूंगा। सैकड़ों हुर जहां, सैकड़ों हुर जहां पाबंद हैं आज भी दल। मेरे हुसैन का है आज भी दल। नौके नेज़ा जिसे कहे दुनिया, नौके नेज़ा
سے کہے دنیا ایسا منبر ہاں ایسا منبر میرے حسین کا ہے نام بہو جو رسول کہلائے بہو جو رسول کہلائے علی اکبر میرے حسین کا ہے علی اکبر پیاس کو جو جھولا گیا جھولا پیاس کو جو جھولا گیا جھولا وہ گلے تل ہاں وہ گلے تل میرے حسین کا ہے نام لب پر لاکھوں آدائے دین پر بھاری لاکھوں آدائے دین پر بھاری پیاسا لشکر ہاں پیاسا لشکر میرے حسین کا ہے کربلا میں جو لٹ گیا دی پر کربلا میں جو لٹ گیا دی پر وہ بھرا گھر ہاں وہ بھرا گھر میرے حسین کا ہے پہنچا ہوں ساری دنیا کے کل شہیدوں میں ساری دنیا کے کل شہیدوں میں پہلا نمبر ہاں پہلا نمبر میرے حسین کا ہے نام لب پر نام صابر اصل تخلص ہے نام صابر اصل تخلص ہے سایہ مجھ پر ہاں سایہ مجھ پر میرے حسین کا ہے نام لب پر خدائے پاک و برتر خالق کون و مکاں ہے تو جدھر دیکھوں ادھر تو ہے یہاں ہے تو وہاں ہے تو یہ مانا اے میرے اللہ پردوں میں نہاں ہے تو نظاروں میں چمن کے چاند تاروں میں عیاں ہے تو نہایت رحم والا ہے نہایت مہرباں ہے تو ہر ایک عالم میں تو موجود ذات بے قرار ہے تو دوسرا ملازہ کرے میرے اللہ تیرے محبوب کا صدقہ مجھے دے دے غلام مرتضیٰ ہونے کا تو رتبہ مجھے دے دے شہید کربلا کے سوز کا چسکا مجھے دے دے ولی اللہ کے عشق کا جذبہ مجھے دے دے میرے مرشد کی چشم فیض کا ہدیہ مجھے دے دے مطہر
اور پاکیزہ لب و لہجہ مجھے دے دے. میں لکھوں مرثیہ ابن علی سبط پیمبر کا، میں لکھوں مرثیہ حضرت علی عباس و اکبر کا، میں لکھوں مرثیہ اس تشنہ لب معصوم اصغر کا، میں لکھوں مرثیہ نوشاہ قاسم نیک سیر کا، میں لکھوں مرثیہ تشنہ دہن اس سارے ہی گھر کا، میں لکھوں مرثیہ پاکیزہ ہر بی بی کی چادر کا. چلے ابن علی گھر سفر جاری رہا اور کربلا میں رک گیا آخر. یہاں اب اہل حق تھے اور بدل و کسب کا لشکر. حسین جانتے تھے اب سفر آگے نہیں ہوگا، کہ ان کے ساتھ اب جو کچھ بھی ہونا ہے یہی ہوگا. شہید اب اس جگہ میں سبط خط پر منسلی ہوگا. علی اکبر یہیں اب زیب آغوش زمین ہوگا. علی عباس کے بازو کہیں اور تن کہیں ہوگا. جواں قاسم یہیں سے راہی خلد بری ہوگا. یہاں اصغر کسی دن تشنہ لب ہی مارا جائے گا. کوئی اونو محمد پر یہاں نہ رحم کھائے گا. حسن کا لال عبداللہ بھی جان اپنی گنوائے گا. یہ سارا قافلہ ایک بوند پانی کی نہ پائے گا. زمین روئے گی اور یہ آسماں آنسو بہائے گا، مگر ان دشمنوں کو رحم آنا ہے نہ آئے گا. ادھر کچھ ساتھ میں سبط پیمبر ہیں، ادھر کانٹے ہی کانٹے ہیں، ادھر پتھر ہی پتھر ہیں، ادھر پھولوں کا دلدستہ ہے اور آئینہ پیکر ہیں. سبحان اللہ. یزیدی فوج کے گھیراؤ میں تھا قافلہ حق کا. ہمیشہ مبتلائے غم رہا ہے سلسلہ حق کا. مگر مشکل سے مشکل میں نہ آنا حوصلہ حق کا. چڑھاتا ہی رہا ہے جھوٹ کا منہ آئینہ حق کا. نصیحت کر رہے تھے آپ دے کر، نصیحت کر رہے تھے آپ دے کر واسطہ حق کا. کسی بھی حال میں چھوڑو نہ تم راستہ حق کا. بہت اچھا. اثر اس کا ہوا ان پر نہ کچھ بھی اور نہ ہونا تھا. انہیں خود اپنی کشتی اپنے ہاتھوں سے ڈبونا تھا. جہنم تھا مقدر، آنکھ کے بستر پہ سونا تھا. انہیں اپنی ہی لاشیں اپنے ہی کاندھوں پہ ڈھونا تھا. دلوں میں خود ہی اپنے آپ سے نفرت کو بونا تھا. انہیں رہ کر بھی زندگی کا چین کھونا تھا. سبحان اللہ. انہیں حق ان اہل حق میں باقی رہ گئے تھے اب علی اکبر، علی عباس اور سبط نبی ابن علی حیدر. ہزاروں کا ادھر باقی تھا اب بھی صف بصف لشکر. مگر یہ خوف یہ خیبت کے تاری تھی ابھی ان پر. ادھر حق اور سچائی کے سانچوں میں ڈھلے پے کر انہیں پیارا نہیں تھا اور کچھ ایمان سے بڑھ کر. سبحان اللہ. سبحان اللہ. وہ مستورات کی آہو بخا فریاد خینوں میں، غم و اندوہ کا چلتا ہوا وہ لاوا سینوں میں. بلا کا کرب وہ دل میں بلا کا سوز آہوں میں. سمندر موجزن اشکوں کا ان پاکیزہ آنکھوں میں. تباہی قتل بربادی ہے خوریزی خیالوں میں، کہ جیسے زہر کھولا جا رہا ہو ان کی سانسوں میں. سبحان اللہ. سنبھالے ہاتھ میں تلوار قاسم رنگ میں جاتے ہیں. حسن کے لاڈلے دادے شجاعت خوب پاتے ہیں. مگر دشمن چہاروں سمت سے نیزے چلاتے ہیں. تنو نوشاہ پر وہ پھول زخموں کے سجاتے ہیں. کسی بیکار شے کی طرح خون قلب بہاتے ہیں. انہیں پانی نہیں شربت شہادت کا پلاتے ہیں. سبحان اللہ. سبحان اللہ. علی عباس انہوں دشمنوں سے لڑنے جاتے ہیں. شجاعت اور دلیری کے وہاں جوہر دکھاتے ہیں. کچھ اس رفتار سے تیغے برہنہ وہ چلاتے ہیں کہ ایک ہی وار میں 2-4 لاشوں کو گراتے ہیں. گرفت عباس کی ایسی کہ دشمن بل بلاتے ہیں. سکینہ کا تڑپنا دیکھ کر وہ رن سے آتے ہیں. سکینہ خستہ جاں کے سوکھے لب جو کپ کپاتے ہیں. علی عباس مشکیزہ لیے پانی کو جاتے ہیں. وہاں موجود عالم آپ کا ٹھٹا اڑاتے ہیں. وہ پہلے کاٹتے ہاتھوں کو شمشیریں چلاتے ہیں. علی عباس دانتوں سے جو مشکیزہ اٹھاتے ہیں وہ جاہل آپ کو بھی موت کا مژدہ سناتے ہیں. ادھر عباس کے تن سے جدا بازو پڑے تھے ہائے.
ادھر تن جو پڑا تھا اس پہ 100 نیزے چلے تھے ہائے، حسین اس حال میں عباس کو جب دیکھتے تھے ہائے، فغان و آہ کرتے اپنا سینہ پیٹتے تھے ہائے، یہ عالم تھا کہ رخش کھانے لگے گرنے لگے تھے ہائے، علی اکبر کھڑے بازو سنبھالا دے رہے تھے ہائے۔ جواں فرزند دل بندے حسین ابن علی حیدر، چراغ خاندان مصطفیٰ حضرت علی اکبر، بچانا چاہتے تھے حق کو اپنی جان بھی دے کر، اکیلے آپ تھے رنے ادھر تھا آپ کے لشکر، مگر اللہ رے وہ دبدبا وہ آپ کے تیور، مقابل جو بھی آیا آپ کے وہ ہو گیا بے سر۔ سبحان اللہ سبحان الٹتی تھی صفیں دشمن کے تنہا سارے ششدر تھے، تفنگ و تیر کے لیکن شنا پہ نشانے آپ پر ہی تھے، مگر افسوس کیا کہیے کہ جو آل پیمبر تھے، جگر میں تیر اٹکا تھا زمین پر آپ گر کر تھے، جواں بیٹے کا لاشا سامنے تھا ابن حیدر تھے، جگر پارا تھا اور آنکھوں میں اشکوں کے سمندر تھے۔ سبحان اللہ سبحان یہاں شش ماہی اصغر پیاس سے بے سد پڑے تھے ہائے، ادھر رخے پر نور پھیکا ہونٹ نیلے پڑ گئے تھے ہائے، انہیں تو گھونٹ پینے کے نہ پینے کو ملے تھے ہائے، حسین اپنی جگر گوشے کو دیکھے جا رہے تھے ہائے، بڑے رنجیدہ خاطر اور غم کھائے ہوئے تھے ہائے، وہاں موجود بھی تھے وہ سب رونے لگے تھے ہائے۔ میرے بھیا حسن نور نگاہ شافعی محشر، مجھے پہچانو دیکھو میں حسین ابن علی حیدر، میری مانو پلٹ آؤ خدا کے راستے پر، خسارے میں نہ ڈالو خود کو راہ راست سے ہٹ کر، اکیلا سب پہ پڑ جاؤں گا بھاری گر خدا چاہے، میں بن جاؤں گا سیف ذوالفقاری گر خدا چاہے، میری ہر پھونک بن جائے کٹاری گر خدا چاہے، میری آنکھیں لگائیں ضرب کاری گر خدا چاہے، ہوا بن جائے گی میری سواری گر خدا چاہے، تباہ کر دوں تمہاری فوج ساری گر خدا چاہے، مگر صبر و رضا شیوا ہے ہم آل محمد کا، ہے منزل کا نشان نقش قدم آل محمد کا، ہر ایک ذرہ ہے مرحوم کرم آل محمد کا، یہ احسان و کرم ہوگا نہ کم آل محمد کا، صدا اونچا رہے گا یہ علم آل محمد کا، رہے گا حشر تک تازہ یہ غم آل محمد کا۔ انہیں دوزخ سے کیا لینا تھا جنت سے، انہیں مطلب کسی سے تھا تو بس دنیا کی دولت سے، نہ ان کا دور سے بھی واسطہ تھا شرم و غیرت سے، اگر رغبت نہیں تھی تو حسد کی نہ کدورت سے، وہ نہ ہمجار تھے نہ سر کا دھیان تھا اس کارزار پر، صدر لیکے اسے ہوا خنجر سے کاٹنے لگا مظلوم کا گلا، اس وقت آئی فاطمہ زہرا کیے صدا، اے شمر میرا لال ہے جو، اے شمر میرا لال، اے شمر میرا لال ہے جو مصطفیٰ کے نواسے کے حلق پر، خنجر نہ بھیگو کے پیاسے گے نہ کو ذبح کرتا ہے پیاسا حسین کو، ملانا زیر کے تو
भागते हैं सब मोदी गई सब भागते हैं सब मोदी गई भागते हैं सब मोदी गई सब कलेजा फटता है मुझे दिल मलूल का बचे को मेरे छोटे से पासे पासे को मेरे छोटे सबसे बचे को मेरे छोटे सबसे बचे बेटा जज़ाकल्लाह वाकई बहुत ही हुसैन प्यासे हुसैन आए हुसैन प्यासे हुसैन आए हुसैन प्यासे हुसैन आए हुसैन प्यासे हुसैन। मरते मरते किसी एक को मिला पानी, नबी कसों के करीब आया बेवफा पानी, तड़प के रह गए बच्चे न मिल सका पानी, हुसैन मांग रहे थे फराग का पानी, लहू में डूबा हुआ प्यास का सितारा है, मेरे गरीब को लाखों ने मिल के मारा है। हाय हुसैन प्यासे हुसैन आए हुसैन प्यासे हुसैन आए हुसैन। इतने गम पाती न कुर्द जलता तमाचे न शिमर के खाती, तुम्हारे सीने पे सोती तो नींद आ जाती, जो होता असगर बेशीर उसको बहलाती, है ये भाई मगर वो भी बेसहारा है, मेरे गरीब को लाखों ने मिल के मारा है। आए हुसैन प्यासे हुसैन आए हुसैन प्यासे हुसैन। यार गैर में बाबा हरम बुलाए गए, कलाई बांधी गई दर बदर फिराए गए, रिदाएं छिन गई नेज़ों पसर उठाए गए, खमीदा पुश्त पदुर्रे कई लगाए गए, ये शाम कोफा की गलियों का एक नजारा है, मेरे गरीब को लाखों ने मिल के मारा है। आए हुसैन प्यासे हुसैन आए हुसैन प्यासे हुसैन। जहाँ मुनव्वर दरूद तुम पर, सलाम तुम पर, दरूद तुम पर, सलाम तुम पर, हसन अली मुर्तज़ा का सदका, हुसैन और फातिमा का सदका, सुबह तैबा हमें मयसर, दरूद तुम पर, सलाम तुम पर, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलवा अलैका। शिया सुन्नी आपस में भाई भाई हैं। दोनों तबके के उलमाए कराम मुसलमानों में इत्तेहाद कायम करने की जानिब तवज्जो दें, लोगों के सामने हकीकत बयान करें। हजरत इमाम हुसैन की शहादत व कुर्बानी को कभी भुलाया नहीं जा सकता। बेंगलुरु में साबिक रियासती वजीर आर रोशन बेग व दीगर ने इन ख्यालात का इजहार किया। बेंगलुरु में हाल ही में हिंदुस्तानी उर्दू मंच कायम की गई है।
इस मंच के तहत 27 अगस्त बरोज चारशंबा याद हुसैन की मजलिस मुनअक़द हुई। वजीर आला सिद्धरामैया के पॉलिटिकल सेक्रेटरी MLC नसीर अहमद, साबिक रियासती वजीर आर रोशन बेग, KPCC के वाइस प्रेसिडेंट मोहम्मद उबैदुल्ला शरीफ व दीगर अहम शख्सियात इस प्रोग्राम में मौजूद रहीं। हिंदुस्तानी उर्दू मंच के सदर एजाज अली जोहरी, सेक्रेटरी ND मुल्ला और इदारे के दीगर मेंबरों ने मिलकर इस खुसूसी प्रोग्राम का इनेकाद किया। खास बात यह रही कि शिया और सुन्नी दोनों तबके के शोराए कराम ने हजरत इमाम हुसैन की याद में मरसिए पढ़े। मारूफ शायर शफीक आबिदी ने निजामत के फराइज अंजाम दिए। कर्नाटक उर्दू एकेडमी के साबिक चेयरमैन मुबीन मुनव्वर, अजीजुल्ला बेग, सदाए इत्तेहाद के सरपरस्त मुजाहिद अली बाबा, बेंगलुरु की मारूफ सियासी व समाजी शख्सियत सैयद शफीउल्लाह, वजीफेयाब पुलिस ऑफिसरान GA बावा, वली बाशा व दीगर मौजूद रहे। मस्जिद अस्करी के इमाम जुमा व जमात मौलाना सैयद कमर अब्बास नकवी ने खुतबा पेश किया। जनूबी हिंद न्यूज रिपोर्ट। दरूद तुम पर, सलाम तुम पर, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, सलवातुल्लाह अलैका।